3000 3000 776 4000 هوار आगे 10 मिनट बढ़ेगा 10 मिनट बढ़ने जा रहा है मखने जल्दी तक भागल है अशोक जैसा हम जा रहे हैं सिमकवा जत्ते तो सुझा मोहा सब बकवास भेज दो हमरा मालिक से पहले पूछा नहीं कर बात कर हाथ में अरे जल्दी पूछा मालिक जी
ولكن يقولون لكن ما شنطان بيمان اري سنطان اري تو بھگر قائد جا نئے رہا پلتان اري کوئی سنوائے نئے اري دیکھ کے بطر اتائر لپائنے دے تو دیکھ کے بطر اتائر یہ لگیا ہو بابو اپنیا بابو نہ ہو